人气加加。啊。ये ले जाइए प्लीज यार, मेरे टूटे हुए मोबाइल की स्क्रीन देखकर ना उसकी जान निकल गई। वो पता ही क्या समझी कि शायद मैं उसे पैसे मांग रहा हूं। यार कसम से उसकी शक्ल देखने वाली थी, सीरियसली। वैसे चेहरा तो तेरा भी देखने वाला है। उसका जिक्र करते हुए तेरी बतीसी भी ऐसे निकल रही है जैसे किसी टूथपेस्ट का कमर्शियल कर रहा है। चलो फिर फजूल। अब यार मैं तेरा फजूल दोस्त है, कब तक उसके बारे में यूं ही सोचता रहेगा और दिल ही दिल में खुश होता रहेगा? ये जो उससे मोहब्बत का तो इजहार करता ना मेरे सामने, उसके सामने जाओ और जाकर इजहार करो। हाय इजहारे मोहब्बत, वक्त आने पे ना इजहार भी कर लूंगा। ओह मैन, एक तो तेरा सही वक्त पता नहीं कब आएगा। अरे सही वक्त आने के चक्कर में लड़की ना हाथ से निकल जाए। कैसा दोस्त है यार, बद्दुआ दे रहा है। अरे यार बद्दुआ नहीं दे रहा, समझा रहा हूँ। इससे पहले कि कोई और उसके प्यार का दावेदार निकल आए, उसके पास जाओ और जाकर प्रपोज कर दो। तो मैं जाके उसे प्रपोज करूँ जी? और अगर मैंने उसे प्रपोज कर दिया और उसने मेरी इज्जत का जनाजा निकाल दिया तो फिर छोड़ो मोहब्बत, अपनी इज्जत बचाओ और भूल जाओ उसे। नहीं यार, भूल ही तो नहीं सकता। तो फिर मर्द बनो मर्द, जाओ और उसे जाकर बता दो। अरे फिर देख लेंगे यार, जो भी होगा। जब प्यार किया तो फिर डरना क्या? सही कह रहा है यार, प्यार किया तो डरना क्या, जब प्यार किया तो डरना क्या। प्यार किया कोई चोरी नहीं की, प्यार किया या या, प्यार किया। आप एक बार फिर एहसान करें मुझ पर। एहसान नहीं कर रहा हूं, अपनी गलती सुधार रहा हूं। और आपको ये बताना चाह रहा हूं कि मेरा आप में कोई मतलब नहीं है। मैं नहीं चाहता कि आप मेरी वजह से परेशान हो। आपकी परेशानी का बाइस नहीं बनना चाहता। असल में मुझे अपनी इज्जत बहुत प्यारी है। कहीं आपको ऐसा ना लगे कि मैं जानबूझ के ऐसा कर रहा हूं और आप फिर मेरे बारे में कुछ उल्टा सीधा सोचेंगे, इसीलिए मैंने आपका नाम नहीं डल पाया। कौन है ये आदमी जो मैं इसे समझती हूँ या फिर वो जो ये दिखता है? कहीं मैं शान साहब को पहचानने में कोई गलती तो नहीं कर रही? अगर मैं गलती पर हूँ तो भाई ये तो ज्यादती है। मुझे इन जैसे मुखलिस हमदर्द किस्म के इंसान के साथ ऐसा नहीं करना चाहिए। या अल्लाह तू मेरी मदद कर। पुप्पो मुझे होमवर्क करा दें, फिर मैंने फरियाल के घर खेलने भी जाना है। हाँ अब अपनी होमवर्क डायरी निकाल, मैं अभी करवा देती हूँ। बेटा अब तो रंगी अल्लाह रखे अपने घर की हो गई है और वो हमारे साथ बहुत खुश भी है। तो जी हाँ, मेरी बात हुई थी, बहुत खुश लग रही थी। तो फिर आगे का क्या प्रोग्राम है? किस बारे में? ज्यादा बनने की जरूरत नहीं है, तुम्हें अच्छी तरह पता है मैं क्या बात कर रहा हूँ। अम्मी आप क्यों बार बार एक ही बात को दोहराती हैं? क्या हमारे दरमियान किसी और मौजू पर बात नहीं हो सकती? तुम पता बेटा, हर माँ की ये दिली ख्वाहिश होती है कि वो अपने बेटे के सर पर सेहरा सजावा देखे। बस मेरी इतनी सी ख्वाहिश है, उसे पूरा कर दो। अम्मी आप मुझसे वो मांग रही हैं जो मेरे बस में नहीं है। मैं चाहकर भी किसी को मरियम की जगह नहीं दे सकता। मैं अगर आपकी खातिर शादी कर भी लेता हूँ ना, तो जो आने वाली लड़की होगी मैं उसका हक नहीं अदा कर पाऊंगा। अब आप ही बताइए,
کہ یہ مناسب لگتا ہے کہ محض آپ کی خواہش پوری کرنے کے لیے میں کسی کی بہن یا بیٹی کی زندگی خراب کر دوں؟ چلے میں آپ سے ایک وعدہ کرتا ہوں، جس سے مجھے مریم مل جائے گی نا اور وہ مجھے معاف کر دے گی، اس دن میں آپ کی پسند کی لڑکی سے شادی کر لوں گا اور آپ کی خواہش پوری کر دوں گا۔ مجھے نہیں لگتا تم ایسا کرو گے، مجھے تو لگتا ہے کہ تم اس سے دوبارہ شادی کرنے کے لیے سارے ہیلے بہانے تلاش کرو گے۔ امی اس بات کی خواہش تو کی جا سکتی ہے نا، لیکن میری اس بات سے اسے مزید تکلیف ہو، اس لیے بس میں چاہتا ہوں کہ وہ جہاں رہے خوش رہے۔ اللہ کرے اسے کوئی ایسا چاہنے والا مل جائے جو اس کے زخموں پر مرہم رکھ دے، بس میری یہی خواہش ہے۔ آپ کہیں جا رہی ہیں؟ جی گھر کا کچھ سودا لینے کے لیے بازار جا رہی ہوں۔ میں بھی ساتھ چلوں؟ جی نہیں، آپ بیٹھ کے اپنا ہوم ورک کمپلیٹ کریں۔ فریال کے گھر چلی گئی تھی نا، اپنا آدھا ہوم ورک چھوڑ کے، چلو آپ کمپلیٹ کرو۔ پلیز کپو، لے چلے نا مجھے بھی ساتھ۔ نہیں ہم نہ، میں پرومس کرتی ہوں میں واپس آ کر اپنا سارا ہوم ورک کمپلیٹ کر لوں گی، پلیز چلو۔ اس سے پہلے کہ کوئی اور اس کے پیار کا دعوے دار نکلا ہے، اس کے پاس جاؤ اور جا کر پرپوز کر دو۔ نہیں، مریم صرف میری محبت ہے، وہ صرف میری ہے، کسی اور کو اس سے محبت کرنے کا کوئی حق نہیں ہے، اور اگر اس نے میری محبت کو ٹکرا دیا، نہیں میں اسے سمجھاؤں گا، میں اسے یقین دلاؤں گا کہ میرا کردار خراب نہیں ہے، پوری عزت کے ساتھ اسے اپنی زندگی کا ہم سفر بنانا چاہتا ہوں۔ ایکسیڈنٹ ہوا ان کا، آپ پلیز جلدی ٹریٹ کریں۔ جب تک پولیس نہیں آ جاتی ہم کچھ نہیں کر سکتے، پولیس کیسے ہی ہے؟ ارے کیا بات کر رہی ہے، پولیس کیسے، اس کا خون بہ رہا ہے۔ شان صاحب آپ سب خیریت؟ ارے بچے کا ایکسیڈنٹ ہو گیا، خون بہ رہا ہے، ان کو ٹریٹ کریں، وہ کہہ رہی ہے پولیس کیسے، آپ پلیز ٹریٹ کریں۔ اسے لے کے جائیں، کوئی مسئلہ ہوا تو میں جواب دے دیتا ہوں، پلیز چلیے جلدی یار، میں لے کے چلیے اس کو جلدی کریے چلے۔